अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हाफिज कोरिया वाला। मेरा नाम हाफिज अब्दुल्ला है। जो लोग मुफ्त में कोरियन लैंग्वेज सीखने के ख्वाहिशमंद हैं उन सबसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको कोरियन लैंग्वेज बिल्कुल मुफ्त में पढ़ाई और सिखाई जाएगी। आज की इस वीडियो में हम कोरियन अल्फ़ाबेट सीखने जा रहे हैं। कोरियन अल्फ़ाबेट सीखने से पहले चंद गुजारिशात, चंद वजाहतें मुलाहिज़ा फरमाएं। जिस तरह हर ज़ुबान के कुछ मखसूस अल्फ़ाबेट्स होते हैं और कुछ मखसूस तरीक़ाकार होता है जिसके ज़रिए ही कोरियन ज़ुबान पढ़ी लिखी जाती है। इसी तरह कोरियन लैंग्वेज में भी कुछ असूल व ज़वाबित हैं, कुछ चंद हरूफ्स हैं, कुछ वावल्स हैं और कुछ कॉन्सोनेंट हैं जिनके ज़रिए कोरियन लैंग्वेज बोली जाती है, लिखी जाती है और ख़ास तरीके से उनका एक पैटर्न तश्कील पाया जाता है। कोरियन लिखने का जो एक ख़ास तरीक़ाकार है वो ये है कि कोरियन लैंग्वेज को लिखते हुए सबसे पहले कॉन्स्टेंट का एक वर्ड, फिर उसके बाद एक वावल्स को इस्तेमाल करके कोरियन लैंग्वेज को इसी तरह बेतरतीब लिखा जाता है। आमतौर पर आपने अंग्रेजी ज़ुबान या उर्दू ज़ुबान को देखा होगा कि उसमें वावल्स या कॉन्स्टेंट का ख़ास ख्याल नहीं रखा जाता कि कहाँ पर वावल्स को सेट करना है, कहाँ पर कॉन्स्टेंट को सेट करना है। लेकिन कोरियन लैंग्वेज में एक बिलखसूस पाबंदी है कि आपको इसमें सबसे पहले एक कॉन्स्टेंट का इस्तेमाल करना होगा, फिर उसके बाद ही वावल्स का इस्तेमाल करना होगा। अदरवाइज आप कोरियन लैंग्वेज ना लिख सकेंगे, ना पढ़ सकेंगे और ना ही इसकी डिक्शनरी में कोई ऐसा वर्ड मौजूद है जो अकेले वावल पर मुश्तमिल हो या अकेले कॉन्स्टेंट पर मुश्तमिल हो या लगातार दो कॉन्स्टेंट पर मुश्तमिल हो। इसी तरह अगर कोरियन अल्फ़ाबेट की बात की जाए तो कोरियन अल्फ़ाबेट की कुल तादाद 40 है और इन अल्फ़ाबेट को हंगुल कहा जाता है कोरियन ज़ुबान में। इन्हीं कोरियन अल्फ़ाबेट में से 19 कॉन्सोनेंट कहलाते हैं, यानी कोरियन लैंग्वेज की कुल अल्फ़ाबेट में से 19 अल्फ़ाबेट्स कॉन्सोनेंट कहलाते हैं जिन्हें कोरियन में छाम कहा जाता है। इसी तरह इन्हीं 40 अल्फ़ाबेट में से 19 अल्फ़ाबेट्स वावल्स कहलाते हैं जिन्हें कोरियन में मॉम कहा जाता है। तो ऑफ कोर्स हमने आज ही अभी इसी वक्त हमने कोरियन लैंग्वेज के लिखने का तरीका देखा है जहाँ पर सबसे पहले कॉन्स्टेंट का इस्तेमाल किया जाता है, बाद में वावल का इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे बेहतर यही है कि पहले कॉन्स्टेंट को सीखा जाए। तो आज हम कॉन्स्टेंट को ही सीखने का आगाज़ करेंगे। कॉन्स्टेंट के बारे में भी देख लेंगे। कॉन्स्टेंट की दो अक़साम है जिनमें से कुछ 14 कॉन्स्टेंट बेसिक कॉन्स्टेंट कहलाते हैं, यानी कि बुनियादी कॉन्स्टेंट की हैसियत रखते हैं, और बाकी 5 कॉन्स्टेंट जो हैं वो डबल कॉन्स्टेंट कहलाते हैं। तो 19 कॉन्स्टेंट जो आज हम पढ़ने वाले हैं उनमें से पहले हम 14 कॉन्स्टेंट पढ़ेंगे। तो नीचे जो टेबल बेसिक कॉन्स्टेंट का बना हुआ है वो देखें पहले। यहाँ पर इस जगह पर क्या लिखा हुआ है, लेटर लिखे हुए हैं, यानी कोरियन अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है कॉन्स्टेंट इस साइड पे, और इसके इस साइड पे क्या लिखा हुआ है उसके नाम लिखे हुए हैं, और इस टेबल में क्या लिखा हुआ है उसकी साउंड्स लिखी हुई हैं, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड उसकी साउंड लिखी हुई हैं। अब हो सकता है कि आप यहीं से कंफ्यूज हो जाएं कि ये फर्स्ट साउंड क्या है, सेकंड साउंड क्या है, थर्ड साउंड क्या है। तो शॉर्ट में ये बताता चलूँ कि जो वीडियो के शुरू में मैंने बताया था कि कोरियन लिखने के जो चंद असूल हैं कि सबसे पहले कॉन्स्टेंट आता है, फिर वावल आता है, फिर कॉन्स्टेंट आता है, फिर वावल आता है। इस तरह इसकी मुख्तलिफ शेप्स में कोरियन लैंग्वेज लिखी जाती है, जहाँ पे ये हो सकता है कि एक कॉन्स्टेंट हो या एक वावल हो, या एक कॉन्स्टेंट वावल या एक कॉन्स्टेंट हो, यानी 2 करैक्टर पर भी मुश्तमिल हो सकता है एक कोरियन वर्ड, एक वर्ड। इसी तरह 3 करैक्टर में भी ये हो सकते हैं या 4 करैक्टर में भी हो सकते हैं। तो कॉन्स्टेंट को देखा जाए तो कॉन्स्टेंट की मुख्तलिफ स्टेट बनती हैं, यानी कि वो पहले नंबर भी हो सकता है, थर्ड नंबर पे भी हो सकता है, फोर्थ नंबर पे भी हो सकता है। तो इस हिसाब से इसकी साउंड हर स्पेस पर मुख्तलिफ होती है, यानी कॉन्स्टेंट अपनी जगह लिहाज से अपनी साउंड रखता है, अलहदा रखता है। यानी कि अगर वो कॉन्स्टेंट पहले नंबर पे इस्तेमाल हुआ है तो उसकी साउंड और होगी, अगर वो लास्ट पे इस्तेमाल हुआ है तो उसकी साउंड और होगी। इस लिहाज से ये सिर्फ इतना जान लें कि सिर्फ इस वजह से इसकी साउंड अलग है। जब हम आगे रीडिंग पर करेंगे तब आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या साउंड, कौन सी साउंड किस जगह इस्तेमाल होगी। बस आप इतना जान लें कि आज कॉन्स्टेंट के बारे में जान लें कि उसका नाम क्या है, कैसे लिखा जाता है और इसकी कितनी साउंड्स हैं, बस। तो ये देखें, पहला जो वर्ड है उसको खियक कहते हैं। इसकी पहली साउंड ख की तरह इस्तेमाल होती है, दूसरी साउंड गा के तौर पर इस्तेमाल होती है और तीसरी काफ के तौर पर। दोबारा सुन लें, इस वर्ड को
کھیک کہتے ہیں. اب پھر آپ کنفیوز ہو سکتے ہیں جن لوگوں نے کوریائی لینگویج سیکھ لی ہے یا سیکھ رہے ہیں مختلف اکیڈمیوں سے کہ ہم نے تو وہاں پر گیک پڑھا تھا یا کھیک پڑھا تھا. تو یہاں پر بھی میں پہلے ہی واضح کر دوں کہ ایک ورڈ کے جو نام ہیں ان میں اختلاف پایا جاتا ہے. کچھ کھیک پڑھتے ہیں, کچھ گیک پڑھتے ہیں. تو سادہ سی مثال ہے, جیسے کہ انگریزی زبان میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے. کچھ ورڈ ایچ کو ایچ پڑھتے ہیں, زیڈ کو زی پڑھتے ہیں. تو انگریزی زبان پڑھنے میں اس کا کوئی خاص رول نہیں ہوتا. جب چاہے آپ اس کو گیک پڑھ لیں یا کھیک پڑھ لیں, لیکن جب ہم کورین پڑھیں گے تب یہ ساؤنڈ استعمال ہوگی. باقی آپ اس کو کوئی اور بھی نام دے سکتے ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. مین جو کام ہے یاد رکھنے کا وہ یہ کہ یہ کیا ورڈ ہے, کیسے لکھا جاتا ہے اور اس کی کتنی ساؤنڈز ہیں. تو بھائی اس کو کھیک کہتے ہیں یا گیک بھی پڑھ سکتے ہیں, کوئی مسئلے کی بات نہیں. پہلی ساؤنڈ اس کی کھا ہے, دوسری گا ہے اور دوسری کاف کے طور پر استعمال ہوتی ہے. دوسرے نمبر پر جو ورڈ ہے اس کو نین کہتے ہیں. جی نین کہتے ہیں, جو اس طرح لکھا جاتا ہے اور اس کی فرسٹ ساؤنڈ نون کے طور پر استعمال ہوتی ہے. اگر سیکنڈ نمبر پر نین لکھا آ گیا ہے تو اس کو بھی وہاں پر بھی نون استعمال ہوگا, نون کے طور پر استعمال ہوگا. اور اگر تھرڈ نمبر پہ آئے گا تب بھی نون کے طور پر استعمال ہوگا, یعنی جب یہ پڑھا جائے گا تو نون کی طرح کی آواز دے گا. تیسرے نمبر پر جو کانسوننٹ ہے اس کو تھگت کہتے ہیں. تھگت, اس کی پہلی ساؤنڈ تھے ہے, دوسرا دال کے طور پر استعمال ہوتا ہے اور تیسرا تے کے طور پر استعمال ہوتا ہے. اگلا جو کانسوننٹ ہے اس کو ریئل کہتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو کہتے ہیں ریئل. اس کی پہلی ساؤنڈ رے کے طور پر استعمال ہوتی ہے. اگر سیکنڈ ورڈ میں استعمال ہوتا ہے یعنی سیکنڈ کریکٹر کے طور پر استعمال ہو رہا ہے تو اس کو تب بھی رے کے طور پر استعمال کریں گے. اگر تھرڈ پوزیشن پہ استعمال ہوا ہے تو اس کو لام کے طور پر اس کی ساؤنڈ آئے گی. اگلا ورڈ ہے میم. میم اس کی پوزیشن جہاں بھی ہو, جہاں پہ لکھا بھی آئے, اس کو میم کے طور پر استعمال کیا جائے گا, یعنی اس کی میم ساؤنڈ آئے گی. اگلا جو ورڈ ہے اس کو پھیپ کہتے ہیں. پھیپ, اس کی پہلی ساؤنڈ پھے ہے, دوسری بے ہے, تیسری پے ہے. یعنی یہ بذات خود پھیپ ایک کانسوننٹ ہے یا جو مختلف سٹیج میں اپنی مختلف ساؤنڈ ادا کرے گا. اسی طرح نیکسٹ کانسوننٹ ہے شیت. اس کو سیت بھی کچھ لوگ پڑھتے ہیں, کوئی بات نہیں, لیکن اس کی ساؤنڈ دیکھیں. فرسٹ ساؤنڈ ہے سین, دوسری نمبر پہ ہے شین اور تھرڈ نمبر پہ ہے تے. یعنی اگر سٹارٹ میں اگر یہ لفظ استعمال ہوا ہے تو سین کے طور پر بھی ساؤنڈ دے گا. سیکنڈ پہ استعمال ہوا ہے تو شین کی ساؤنڈ دے گا. اگر تھرڈ پہ آیا ہے تو تے کی آواز دے گا. نیکسٹ کانسوننٹ ہے اینگ, جو گول او کی طرح ہے لیکن اسمال ہے. اس کو اینگ کہتے ہیں, یونگ بھی کہتے ہیں, لیکن مین کام ساؤنڈ ہے. تو وہ دیکھیں اگر فرسٹ کانسٹنٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے تو یہ خاموش رہے گا یعنی سائلنٹ رہے گا, اس کی کوئی ساؤنڈ نہیں ہوگی. اگر واول ہوگا تو واول کو پڑھیں گے. آگے ہم مزید وضاحت کرتے جائیں گے, آپ کو واضح ہو جائے گا. لیکن آج آپ نے یہ کانسٹنٹ یاد رکھنے ہیں کہ کیسے لکھے جاتے ہیں, اس کی کیا کیا ساؤنڈ ہے کس پوزیشن کے لحاظ سے. صرف بنیادی طور پر جتنی بھی لینگویج ہوتی ہیں اس کی جو الفابیٹ ہوتے ہیں, جو بیسک ہوتی ہے, اس کو ڈٹا ہی لگانا پڑتا ہے. کوئی راکٹ سائنس نہیں ہوتی جس کو سمجھایا جائے. پہلے آپ کو یہ ہو بہو جیسے پڑھایا جائے ویسے ہی پڑھنا پڑتا ہے. جب آپ کورین الفابیٹ سیکھ چکتے ہیں تب آپ کو بتایا جاتا ہے کہ کہاں پر کیا کرنا ہے, کون سا اصول لگنا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو بس آپ یہی دیکھتے رہیں کہ اس کو یہ کانسٹنٹ ہے, اس کو ینگ کہتے ہیں. اس کی پہلی ساؤنڈ سائلنٹ ہے, اگر سیکنڈ کے طور پر استعمال ہوگا تبھی یہ سائلنٹ ہوگا, خاموش رہے گا, اس کی کوئی ساؤنڈ نہیں ہوگی. تھرڈ پہ اگر استعمال ہوگا تو انگ, اونگ, انگ وغیرہ کی ساؤنڈ آئے گی. جس طرح آئی این جی کا استعمال ہوتا ہے انگلش لینگویج میں, اسی طرح کورین لینگویج میں یہ ینگ جو ہے اس کی انگ کی آواز آتی ہے لاسٹ پہ کورین کے. اسی طرح نیکسٹ کانسٹنٹ دیکھیں تو نیکسٹ کانسٹنٹ ہے جی چھیت. چھیت کی جو آواز ہے, جو پہلی ساؤنڈ ہے اس کو چھ ہے, دوسری جیم ہے اور تیسری تے ہے. یعنی اگر لکھا آ گیا ہے چھیت تو چھ کے طور پر استعمال ہوگا یعنی 6 ساؤنڈ دے گا. دوسرے نمبر پہ آئے گا تو جیم ساؤنڈ دے گا, اور اگر لاسٹ پہ آیا یعنی نیچے لکھا وغیرہ آ گیا چھیت تو اس کی تے ساؤنڈ آئے گی. تو یہ جی پہلے ہم نے
9 کانسوننٹ پڑھے ہیں، پہلے 9 کانسوننٹ پڑھے ہیں، آپ اس کو دیکھ لیں، ڈسکرپشن میں لنک ہے، وہاں پہ جا کے ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اس کو بار بار دیکھیں اور اس کو ہو بہو یاد کریں۔ نیکسٹ جو کانسوننٹ ہے 5، پھر وہ ہم یاد کریں گے، اس کے بعد جو 5 ڈبل کانسوننٹ ہے وہ یاد کریں گے اور وہ دیکھیں گے کہ کیسے لکھے جاتے ہیں اور کیا ساؤنڈ ہے۔